अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहित पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। पाकिस्तान में 25 अक्टूबर 2024 फ्राइडे जुम्मे का दिन अभी प्रोग्रेस कर रहा है। आधे से ज़्यादा दिन गुजर चुका है। इस स्टेज के ऊपर पाकिस्तान के हवाले से बहुत सी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। अगर इसको थीमेटिकली आप देखें तो दो थीम्स मेरे सामने हैं। एक तरफ पाकिस्तानियों का मुर्शिद है जिसकी बिलाखिर एक बार फिर उसके वकला के साथ मुलाकात होती है। क्या कैफियत है उसकी, मैसेज उसका क्या है, कुछ उसका जिक्र है। दूसरी तरफ पाकिस्तानियों का मुजरिम है काजी फायज ईसा, जो आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे, इखलाकी तौर पे, जहनी तौर पे पाकिस्तानियों का मुजरिम है, जिससे आज पाकिस्तानियों की जान छूटी है। ये दो थीम्स हैं जिनको मैं साइड बाय साइड शुरू में टच करने की कोशिश करूंगा, लेकिन इसके साथ ही मैं थोड़ा सा इस वीडियो के बारे में कहूं। इस वीडियो में मेरी कोशिश ये होगी कि मैं बहुत से छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स भी आपको दिखाऊं। मैं आपको कुछ साउंड्स ऑन टेप है वो आपको सुनाऊं, कुछ हेडलाइंस आपको दिखाऊं, कुछ ट्वीट्स आपको दिखाऊं, कुछ अखबारों की चीज़ें आपको दिखाऊं। और ये जितना इस वीडियो का ताल्लुक जो है वो सियासत से है, उतना ही इसका ताल्लुक माशरे के साथ भी है, माशरती इक़दार के साथ भी है, जहन के साथ भी है। बिकॉज मैं सुनता हूँ, रोज़ ही सुनता हूँ मैं, कि लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक इनकलाब और एक रेवोल्यूशन आ जाए, और कई दफ़ा उनको लगता है कि बस आने ही लगा है, कल सुबह ही आ जाएगा, आज शाम को ही आ जाएगा। इनकलाब दुनिया में बुनियादी तौर पे सिर्फ 3 आए हैं, जिसको अगर आप पिछले 200, 300, 400 बरस देखें तो 3 बुनियादी तौर पे वो इनकलाब आए हैं। बाकी सारे इनकलाब उस तरह से हैं नहीं जिस तरह से लोग समझते हैं। पहला सबसे इंपॉर्टेंट इनकलाब जो है वो है 18वीं सदी का, जब अमरीकियों ने बरतानवी साम्राज्य और ब्रिटिश एम्पायर को अमेरिका से धक्का मार के निकाला और एक जंग आज़ादी की। जब उन्होंने कहा, खुद अंग्रेज थे, वो रेवोल्यूशन इसलिए था, अंग्रेज़ों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत कर दी, ये कह के कि बादशाह नहीं होगा, और उनके आइडियाज़ उनके पास थे। दूसरा फ्रेंच रेवोल्यूशन है, जहां बादशाह की गर्दन उन्होंने उड़ा दी, उन्होंने भी कहा कि बादशाह नहीं होगा। और तीसरा वो है वो जो सोवियत रेवोल्यूशन है 1917 का, जिसमें उन्होंने कहा कि एलिटिज्म नहीं होगी, वर्कर्स जो हैं, जो गरीब है, उसका भी हक है माशरे के ऊपर, ताकत के ऊपर, पॉलिटिकल एक्सरसाइज वो करेगा अपने हकूक की। इन तीनों रेवोल्यूशंस ने एक पहले, इससे पहले कि ये फिजिकल वायलेंस होती, फिजिकल वायलेंस इज अ सेकेंडरी इशू। इन तीनों रेवोल्यूशंस या इनकलाब के पीछे बहुत ज़्यादा तौर पर फिक्री काम है, उसके ऊपर एक जहनी काम है, एक मेंटल एटमॉस्फेयर है। और इनकलाब और रेवोल्यूशन से अगर किसी चीज़ को रिप्लेस करना है तो उसके बाद क्या होगा, उसकी थिंकिंग बड़ी क्लियर थी। तो मेरी वीडियो के अंदर अगर आपको इसको मुख्तलिफ किस्म के आपको एक इंप्रेशन इसके मिलेंगे आइडियाज़ के हवाले से, जिसकी समझ में आ जाए उसका भी बड़ा, जिसकी ना समझ में आए उसका भी बहुत भला। इससे पहले कि मैं इमरान खान साहब की तरफ चलूँ, पाकिस्तानियों के मुर्शिद की तरफ, मैं चलना चाहता हूं पाकिस्तानियों के मुजरिम की तरफ। काजी फायज ईसा साहब, मैं देख रहा हूं कि सोशल मीडिया में, चूंकि आज अल्लाह अल्लाह करके काजी फायज ईसा साहब से पाकिस्तानियों की जान छूट रही है, तो मैं देख रहा हूं कि सोशल मीडिया गुस्से से, गैज़ो गज़ब से भरा पड़ा है। हर तरफ से, चारों कोनों से काजी फायज ईसा साहब को गाली निकाली जा रही है। इस नाचीज़ को अपने डिफेंस में ये कहना है कि आज बहुत से वो लोग जो कभी काजी फायज ईसा साहब को पारसा समझते थे, वो समझते थे कि ये बड़ा एक दयानतदार आदमी है, ये ऑनेस्ट आदमी है, ये शरीफ आदमी है। उस गलत फहमी का मैं कभी शिकार नहीं रहा। जब काजी फायज ईसा साहब ने हुदैबिया मिल्स का फैसला किया था, उसके बाद से मुझे हमेशा शक रहा इस आदमी की नीयत के ऊपर। मुझे पता था कि ये आदमी नवाज शरीफ से जुड़ा हुआ है। कितना बुरा है ये मुझे ठीक तरह से अंदाज़ा नहीं था, लेकिन मैंने कभी भी उस चीज़ में यकीन नहीं किया कि काजी फायज ईसा साहब जो है वो कोई शरीफ आदमी है। मुझे हमेशा काजी फायज ईसा साहब के अंदर, उनकी दाढ़ी के पीछे एक मुजरिम जो है वो छुपा हुआ मुझे नज़र आता था। ये और बात है कि सितंबर 2023 के बाद उन्होंने पाकिस्तान के आइन के साथ और अदालतों के साथ और पाकिस्तान की सियासत के साथ, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ और पाकिस्तान के इंसानी हकूक़ के साथ काजी ने जो खिलवाड़ किया, उसके बाद मैंने उनके लिए सख्त ज़ुबान भी इस्तेमाल की। उसका एक क्लिप मैं आज वैसे ही चल रहा है, मैंने सोशल मीडिया से मुझे मिल गया है, ट्विटर से, वो भी मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। लेकिन मुझे हमेशा से पता था कि काजी फायज ईसा एक बदकिरदार शख्स है, और मैं एक डॉक्टर की बददुआ जो है वो काजी फायज ईसा साहब को देना चाहता हूँ। लेकिन पहले आपको अपना पुराना वाला क्लिप भी दिखाता हूँ कि काजी फायज ईसा साहब जो है, नंगे दीन, नंगे वतन, नंगे ईमान जो है, इतना बेशरम, इतना बेहया, इतना खुदगर्ज आदमी, जो अपनी 2 टके की नौकरी की खातर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तमाम अदलिया और पाकिस्तान के लोगों के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ कर रहा है, इससे ज़्यादा बेशरम और बेहया आदमी जो है वो पाकिस्तान की तारीख में गुजरा नहीं। बड़े बड़े बुरे लोग गुजरे हैं, लेकिन ये बुरे लोगों का जो है ये बादशाह है। बहरहाल इस शख्स ने, काजी फायज ईसा ने, काजी वक्त ने, आज जो है वो बेंच जो तवक्को थी कि उन्होंने करना है, इन्होंने उस बेंच को जो आर्टिकल 63A का था उसमें नईम अखवान साहब का इजाफा किया, जिसमें मुनीब अख्तर साहब बैठ नहीं रहे थे, और उन्होंने अपना बेंच जो है वो कंप्लीट कर लिया। लेकिन ये जो बेंच कंप्लीट करने का प्रोसेस है, इसके अंदर कन्वेंशन की भी खिलाफ वर्जी है और कानून की भी खिलाफ वर्जी है। काजी फायज ईसा साहब के लिए ना एक डॉक्टर की और एक
साइंटिफिक बद्दुआ देना चाहता हूँ। अल्लाह करे कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को, ए मौला परवरदिगार, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को और सरीना ईसा को कभी सुकून न मिले जब तक ये ज़िंदा हैं। स्पेन में हो, बरतानिया में हो, फ्रांस में हो, पाकिस्तान में हो, किसी महल के अंदर हो, सड़क पे हो, इन्हें मौला परवरदिगार कभी सुकून न देना। इन्होंने पाकिस्तान को, पाकिस्तान के आइन को, जमहूरियत को, इंसानी हकूक़ को, इन दोनों ने इतना नुकसान पहुंचाया है कि इन्हें सुकून न मिले, इन्हें नींद भी ना आए, ये तड़पते रहें, ये नींद के लिए माइकल जैक्सन की तरह बेकरार हों और अपने आप को प्रोपोफोल के टीके लगाएं, इनको फिर भी नींद ना आए। ये मेरी इनके लिए बद्दुआ है। दूसरी बदुआ ये है कि ये जहाँ कहीं जाए मौला परवरदिगार, लोग इनको ऐसी निगाहों से देखें, अगर आवाज़ें ना भी इनके ऊपर कसें, इनके ऊपर डोनट ना भी फेंकें, तो इनको डोनट ना भी पेश करें, तो इनको ऐसी खशमगीन निगाहों से देखें, गुस्से से देखें, जिससे इनको पता चले कि लोग इनसे नफरत करते हैं, इनको बुरा समझते हैं। और मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया के ऊपर ऑलरेडी बड़ी खूबसूरत किस्म की मीम्स या कार्टून जो हैं वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की बनी हुई है, जो मसलसल गर्दिश कर रही हैं। वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश करता हूँ, जहाँ तक मेरी कैपेसिटी है टेक्निकल कि मैं आपको दिखा सकूँ। अभी मैं थोड़ा सा ये कहूँगा कि यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी है पाकिस्तान के सहाफ़ियों की, जो इंग्लिश के ख़ास करके सहाफ़ी हमारे हैं, डॉन अखबार की, ट्रिब्यून अखबार की, जो समझ सके। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि सितंबर 2023 से लेके, बल्कि जब से ये पूरा एक रेजिम चेंज ऑपरेशन हुआ है, अगर आप अप्रैल 2022 से शुरू करें कि काजी, अच्छा इस पर थोड़ी सी एफर्ट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल के ऊपर मैं आपको दिखाता भी हूँ, वहाँ किसी ने एक टेबल बना के दिखाया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के दोहरे मयार क्या थे, वो पहले क्या कहते थे चीफ जस्टिस बनने से पहले, बाद में वो क्या कहते रहे, वो है। लेकिन ये काविश बड़ी नामुकम्मल है। दो किस्म के लोगों को यहाँ पे काविश करनी है। एक तो किसी अच्छे जर्नलिस्ट को डॉन में या ट्रिब्यून में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के तमाम फैसलों का एक एनालिसिस जो है वो तारीखों के साथ, महीनों और डेट्स के साथ और उनके डिसीजंस के साथ रखना है, दुनिया के लिए, पोस्टेरिटी के लिए, पाकिस्तान की तारीख के लिए, कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अप्रैल 2022 से लेके आज तक 25 अक्टूबर 2024 तक काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कैसे कैसे तरीके से अपने अंदाज बदले और कैसे कैसे डिसीजंस के ज़रिए उन्होंने पाकिस्तान के आइन को और पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान के लोगों को, इंसानी हकूक़ को उन्होंने नुकसान पहुंचाया, और कैसे उनके अंदर एक इंतहाई गैर इंसानी शकीउल कल्ब किस्म की शख्सियत जो है इस फ्रेंच पीरियड के अंदर छुपी हुई थी। दूसरी जिम्मेदारी वकला की है कि आपको भी एक एनालिसिस जो है लिखना है इंग्लिश के अंदर, ताकि दुनिया को पता चल सके कि गुज़िश्ता 3 बरस में पाकिस्तान के अंदर या 2.5 बरस में पाकिस्तान में किस किस्म का जुल्म जो है वो काजी साहब ने किया है। अब आज के दिन, अब से चंद घंटे पहले अडयाला जेल में इमरान खान की मुलाकात अपने 3 वकला के साथ, जिसमें से 2 तो खैर उनकी पार्टी के फंक्शनरी हैं, सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन और फैसल चौधरी जो फवाद चौधरी के भाई हैं, उनके साथ उनकी मुलाकात हुई। इस मुलाकात में से क्या निकला, उस पर चलने से पहले मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो हमने एक कंट्रास्ट और तजाद देखा 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के फैसला साजी में, उसका जिक्र करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। एक दिन पहले की बात है, एक तरफ तो जो आमिर फारूक साहब हैं, उनके सामने नौरीन खान नियाज़ी जो हैं, इमरान खान की बहन, उनकी हमशीरा अपनी दरख्वास्त लेके आती हैं कि मुझे मेरे भाई इमरान खान से मिलने दिया जाए, और दूसरी तरफ एक वकील कंटेम्प्ट की पिटिशन लेके सरदार एजाज खान इसहाक के सामने आते हैं और के कंटेम्प्ट कर रही हैं जेल अथॉरिटीज़ और इमरान खान से अपने वकला को नहीं मिलने देती। आमिर फारूक साहब के सामने जेल अथॉरिटीज़ अडयाला की कहती हैं कि जनाब एक सिक्योरिटी अलर्ट है जिसकी वजह से प्रिजनर्स के साथ, कैदियों के साथ मुलाकात नहीं हो सकती। उस पर आमिर फारूक साहब ये कहते हैं कि 26 अक्टूबर को चूंकि ये सिक्योरिटी अलर्ट ख़त्म हो जाएगा, 26 अक्टूबर के बाद आप नौरीन खान नियाज़ी की मुलाकात करवा दें। हैरानगी की बात यह है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो ये सवाल उठाते ही नहीं कि अडयाला जेल की प्रिजन अथॉरिटीज़ के पास ऐसी क्या ऑब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन है कि 26 अक्टूबर तक जो है वो कैदियों को इनसिक्योरिटी है, ख़तरा है, और वो सिक्योरिटी अलर्ट 26 तारीख को जाके ख़त्म हो जाएगा। खुदा बेहतर जानता है कि आमिर फारूक साहब की ज़िंदगी में किस किस्म के मसाइल हैं, उनके जहन के ऊपर किस किस्म का प्रेशर है। हम हाथ उठा के दुआ मांग सकते हैं कि मौला परवरदिगार उनकी मुश्किल को आसान कर दे। लेकिन दूसरी तरफ इसी हाई कोर्ट के बेंच में सरदार एजाज इसहाक खान साहब जो हैं, उनके सामने जब वकील कहते हैं कि मुलाकात नहीं करवाई जाती, एक दिन पहले की बात है, तो वो कहते हैं कि 3 बजे तक हाई कोर्ट के अंदर आके इमरान खान के साथ मुलाकात करवाएं। और उस स्टेज के ऊपर वो ये भी कहते हैं कि ये मेरे ऑर्डर को मानते हैं, ये नहीं मानते, ये इनकी सवाबदीद है। मेरा काम है कि जो सच्चा हक पे कानून और आइन का जो चीज़ मुझे पता चलती है, मैंने वो ऑर्डर करना है। उसके बाद एक खलबली मच जाती है, परेशानी हो जाती है कि क्या करना है, और फिर आप देखते हैं कि आज के दिन में, अब से चंद घंटे पहले, इमरान खान की इन तीनों वकला के साथ, जिसमें सलमान अकरम राजा है, जिसमें शुएब शाहीन साहब है और जिसमें फैसल चौधरी, उनके साथ इमरान खान की मुलाकात होती।
यहाँ एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इमरान खान ने एक अलग मुलाकात भी की है सलमान अकरम राजा से। सो एक डिफरेंट लेवल ऑफ कम्युनिकेशन आपको नज़र आ रही है कि उन्होंने जो फैसल चौधरी हैं और शुएब शाहीन के साथ और इन तीनों के साथ एक मुलाकात की है सलमान अकरम राजा, और एक सेपरेट छोटी सी मुलाकात जो है वो उन्होंने सलमान अकरम राजा साहब के साथ की है, जिसका हाल सलमान अकरम राजा के सीने में ही है। देखिए वो कब हमसे शेयर करते हैं। लेकिन ये जो मुलाकात है इसमें हमें पता चलता है कि इमरान खान ने अब उस तरह की उनकी 1 इंच की दाढ़ी है जिस तरह की हम AI ड्रिवन इमेजेस उनके बहुत से लोग पहले से बना चुके हुए हैं, अब उनकी उस किस्म की एक दाढ़ी है विच ब्रिंग्स अ न्यू पॉलिटिकल चैलेंज फॉर इमरान खान एडमायरर्स। बिकॉज अगर इमरान खान इस दाढ़ी को शेव ऑफ नहीं करते किसी स्टेज के ऊपर, हो सकता है वो ना करें, बिकॉज अगर दाढ़ी उनकी शख्सियत का अगर हिस्सा बन जाती है तो फिर शरीफ सरदारी रजीम जो है वो इमरान खान को मगरब के सामने एक इस्लामिस्ट के तौर पर पेंट करेगा। इसकी क्या यानी कहानी है पूरी, इसके हवाले से मैं फिर कभी बात करूंगा। लेकिन इमरान खान ने इस मौके पे जो बहुत सी इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ चीज़ें, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इमरान खान बिल्कुल इनकम्युनिकाडो हैं दुनिया से, उनको दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता। उन्हें नहीं पता अभी भी कि उनकी बहनें जो हैं उज़मा और अलीमा अभी तक जेल में हैं। उन्हें की ठीक तरह से पता ही नहीं था कि उनकी अहलिया जो हैं बुशरा बीबी, उनको रिहाई मिलने के बाद वो पेशावर पहुंच चुकी हैं, जिस पर उन्होंने खुशी का इजहार किया। और जो है उन्हें नहीं पता था कि मौलाना ने वोट डाला है तरमीम के लिए। उन्होंने इस मामले में खासी डिसअपॉइंटमेंट या मायूसी का उन्होंने इजहार किया। ताहम उन्होंने कहा कि ओवरऑल ये जो सिचुएशन है ये अनसस्टेनेबल है, और ये बड़ी सही बात है, उनका एनालिसिस बिल्कुल सही है कि जो कुछ पाकिस्तान में किया जा रहा है ये सस्टेनेबल नहीं है, ये चल नहीं सकेगा। और बावजूद तमाम तो मायूसी के उन्होंने अपने लोगों को यही कहा कि आप लोग जो हैं इस स्टेज के ऊपर खड़े रहें। एक पॉइंट कहना बहुत ज़रूरी है कि आप देखिए कि मौलाना फजलुर रहमान ने, जिनकी नीयत पे मुझे हमेशा शक रहा, बहुत से लोग गाली निकाल रहे हैं, सख्त जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जब मैं कह रहा था कि मौलाना जो है वो गेम खेल रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है आपकी सारी उम्र की नेचर बदलती नहीं है, तो बहुत से लोगों को गुस्सा भी आता था। बहुत से लोगों के कमेंट्स होते थे कि मौलाना के बारे में ऐसी बात ना लिखें, मौलाना की दिल की कैफियत चेंज हो चुकी है, मौलाना को हकीकतें पता चल चुकी। लेकिन मौलाना ने बहुत ही स्मार्टनेस के साथ पॉलिटिक्स करके अपनी जो उनकी एक पॉलिटिक्स जो थी वो बिल्कुल कमज़ोर पड़ चुकी थी ट्राइबल एरियाज़ में, उनकी बेल्ट में, उसे उन्होंने PTI के एक्सपेंस पे PTI को बेवकूफ़ बना के और इस्तेमाल करके मौलाना ने उस पॉलिटिक्स को रीसरेक्ट जो है वो कर लिया है। ये जो सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं अदालतों में आगे पीछे, इन सबको देखने का एक और भी लेंस है, इसका एक और भी तनाज़ुर या कॉन्टेक्स्ट है, और वही है कि इस स्टेज के ऊपर पाकिस्तान के ताकतवर जनरल साहिबान जो हैं, बेसिकली जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम जो है वो क्या सोच रहे हैं। चूंकि उनको लगता है कि हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके 26वीं अपने आप को सिक्योर कर लिया है, हम अब महफूज हो गए हैं, ढांचे के ऊपर हमारी गिरफ्त बड़ी मजबूत हो गई है, इसलिए वो एक बार फिर लचक का मुजाहरा करना चाहते हैं। और उस लचक के मुजाहरे का कुछ इनिशिएटिव या उसका कुछ मजहर या झलक आपको पाकिस्तान में नज़र आ रही है। कुछ अमेरिका में भी नया उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है, और अमेरिका में वो एक दफ़ा फिर पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी जो है उसको ये मैसेजेस भिजवा रहे हैं, बेसिकली तौर पर डिवाइड एंड रूल की जो पुरानी ब्रिटिश पॉलिसी थी जिसमें कि डिवाइड करना चाहते हैं, स्प्लिट करना चाहते हैं पब्लिक ओपिनियन को, तो मैसेजेस ये भिजवा रहे हैं कि हम अब चीज़ों को ठीक करने लगे हैं, चीज़ें इंशाल्लाह ताला बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी, इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी, चीज़ें बड़ी बेहतरी की तरफ चली जाएंगी। और इन रिटर्न वो क्या चाहते हैं, इन रिटर्न वो ये चाहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं उनको एक्सटेंशन मिल जाए, यानी जनरल आसिम मुनीर को 2025 से 2028 तक एक्सटेंशन मिले। और इससे ज़्यादा उनके पॉइंट ऑफ व्यू से खूबसूरत बात जो है वो क्या हो सकती है कि एक पॉपुलरली इलेक्टेड लीडर और सबसे बड़ी सियासी जमात जो है वही अगर जनरल आसिम मुनीर को एक्सटेंशन दे दे तो सारे मसाइल उनके आगे के हल हो जाते हैं। उन्होंने जो कुछ करना था पाकिस्तान के साथ तो वो ऑलरेडी कर लिया है, उनको एक लेजिटिमेसी जो है वो मिल जाएगी। ये बड़ी खतरनाक और डेंजरस किस्म की पॉलिटिक्स है जिस फरेब में, और ये पिछले 30 महीने से मसलसल इस किस्म की चीज़ें की जा रही हैं। बहुत से लोग जिनके मैं यहाँ नाम नहीं लेना चाहता वो मुझे बता चुके हैं कि उनको मसलसल इस किस्म के पैगामात भेजे गए कि बस हमें 4 हफ्ते और दे दें, 6 हफ्ते दे दें, 8 हफ्ते दे दें, आप देखें कैसी चीज़ें बदलेंगी, बड़े फैसले हो चुके हैं, बड़ी बेहतरी का सोचा जा रहा है, ये चीज़ें ऐसी नहीं चल सकती। ये टोटल एक मकर और फरेब है जो हमारे लोगों ने बरतानवी साम्राज्य से सीखा है। चूँकि अंग्रेज़ों के पास भी फिजिकल ताकत, जो पूरी ब्रिटिश एम्पायर थी उसके अंदर कभी भी फिजिकल ब्रूट पावर कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी, अनलाइक दी अमेरिकन जिनके पास अपना सिस्टम बहुत बड़ा है, वो हर जगह ही तोपखाना लेके पहुंच जाते हैं। अंग्रेज़ों ने अगर दुनिया के ऊपर रूल किया था बरतानवी साम्राज्य ने, तो वो डिवाइड एंड रूल के जरिए किया था। वो हमेशा अपने दुश्मनों को आपस में लड़ाते थे, उनको स्प्लिट करते थे। तो ये हमारे भाई लोग भी यही कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर भी मुसलसल लोगों को स्प्लिट करते हैं, और अभी तक अमेरिका के अंदर भी ये कोशिश जो है वो कोशिश करना चाह रहे हैं, और इससे बचने की ज़रूरत है। बाकी जो इसको समझ सके उसका बड़ा भला, जो ना समझ सके उसका भी भला। अब मैं 2 डिफरेंट सिनेरियोज आपके सामने रखता हूँ मेंटल, एक पाकिस्तान के अंदर, एक अमेरिका के अंदर। इस वक्त पाकिस्तान के ताकतवर जनरल साहिबान के जहनों पे किस किस्म का प्रेशर है
کیوں وہ ایک لچک کا مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں اور ایک ڈفرینٹ ڈائریکشن کے اندر چیزوں کو لے جانا چاہتے ہیں، اس کی کچھ ایگزامپلس میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ڈاٹ کنیکٹنگ آپ کا کام ہے. ایک تو آپ یہ دیکھیے کہ گزشتہ 48 گھنٹوں کے اندر امریکہ کے اندر جو 62 کانگریس مین نے پریزیڈنٹ بائیڈن کو خط لکھا، جس میں بہت کھل کے پاکستان کے اندر الیکشن کے بعد سے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس کی نشاندہی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو سینئر ملٹری انٹیلیجنس افسران ہیں ان کے خلاف، اسے کہتے ہیں ٹریول بین ہونا چاہیے، ویزا ریسٹرکشنز ہونی چاہیے، ایسٹ فریز کے آرڈرز جو ہیں ہونے چاہیے. یہ ایک پولیٹیکل تھاٹ ہے جس کا سفر جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اس میں جنرل عاصم منیر کا نام بھی لیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا. اب ظاہر ہے کہ یہ فوری طور پہ نہیں ہوگا، لیکن اس کا ایک سرٹن قسم کا امپیکٹ یہاں پہ بلڈ اپ ہوتا ہے. اگر آپ صرف دیکھ لیں کہ وائس آف امریکہ کی جو سروس ہے وہ اس کو کس طرح سے ڈسکرائب کرتی ہے. 62 امریکی لا میکرز نے پریزیڈنٹ بائیڈن کو 23 اکتوبر کو ایک خط لکھا ہے جس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ امریکہ پاکستانی حکومت سے انشور کرائے کہ وہ اپنے ملک میں انسانی حقوق کی پامالی نہ کرے، اور ساتھ ہی ساتھ پہلی بار پولیٹیکل پریزنرز کا نام لیا گیا ہے جس میں عمران خان کا نام لے کر کہا گیا ہے کہ ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. اس قسم کا انیشیٹو کانگریس مین گریگ کسار، کانگریس وومن سمر لی، کانگریس مین جم میک گورن جو کہ ہیومن رائٹ کمیشن کے کو چیئر ہیں، انہوں نے لیا ہے. اس قسم کے جو انیشیٹوز ہیں وہ اب امریکہ میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کا ایک امپیکٹ اور پریشر جو ہے وہ پاکستان کے جنرل صاحبان کے اوپر پڑ رہا ہے. اس کا ایک بڑا انٹرسٹنگ جو مظہر ہے وہ ہے کہ امریکہ کا جو سینٹ کام کا ایک میگزین ہے، سینٹرل کمانڈ کا جو ایک میگزین ہے یونی پاتھ، اس میں 18 اکتوبر کو ایک آپیڈ پیس چھپا ہے. نام نہیں لکھا ہوا لیکن سمجھ آ رہی ہے آپ کو، لینگویج آپ اس کی پڑھیں لائن بائی لائن تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کسی پاکستانی نے وہ تحریر لکھی ہے، اور کوئی زیادہ بعید نہیں ہے کہ یہ ایک ISPR نے PR ایکسرسائز کی ہے. یہ جو آرٹیکل اور آپریٹ پیس ہے یہ بتاتا ہے کہ جنرل آصف منیر صاحب جو ہیں وہ اس وقت ایکسٹریمزم کے خلاف ایک بہت بڑا مؤثر لیڈرشپ پرووائڈ کر رہے ہیں. اور اس کے اندر ایگزامپلس کیا دی ہوئی ہیں، ساری پاکستانی قسم کی ایگزامپلس ہیں. آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ISPR کے کسی کرنل صاحب نے بڑی محنت کر کے یہ پیس لکھا ہے، بیکاز لینگویج امریکن جب لینگویج لکھتے ہیں تو لینگویج بڑی ڈفرینٹ ہوتی. تو اس پیس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جنرل آصف منیر نے TTP جو ہے اس کے خلاف بہت بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں. وہ پتہ نہیں کون سی کامیابیاں حاصل کی ہیں پاکستان میں تو کسی کو پتہ نہیں ہے، لیکن اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے کس طرح سے ایران نے جو پاکستان کے خلاف ایگریشن کی تو کس طرح سے پاکستان نے ایران کو دنداں شکن قسم کا جواب دیا. اب میری یاد کریں میرے وہ سیریز ویلاگس جس میں نے کہا تھا کہ دشمن کو ریڈیفائن کیا جا رہا ہے ساؤتھ ایشیا کے کانٹیکس کے اندر، لیکن حالات یہ ہیں کہ یہ جو یونی پاتھ اور اس قسم کے سرکاری میگزین ہیں ان کو امریکہ میں ایون فوج کے سپاہی جو ہیں وہ بھی ان کو نہیں پڑھتے، بیکاز ان کو بھی احساس ہے کہ یہ سرکاری قسم کی چیزیں، اس کو پڑھتا یہاں پہ کوئی نہیں ہے. اس سے صرف آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہائٹ آف ڈیسپریشن ہے کہ اب آپ PR ایکسرسائزز کے لیے ان میگزینز میں، اور ٹوٹل پاکستانی لینز ہے کیونکہ پاکستان کے اندر لگے گا کہ امریکہ کے اندر ایک چیز جو ہے وہ امریکہ کے فوج کے ایک میگزین کے اندر ایک چیز پبلش ہو گئی ہے. امریکہ میں تو چلیں جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، لیکن اقوام متحدہ جو بار بار پاکستان کے اندر کی سیاسی صورتحال اور انسانی حقوق کے اوپر اپنے کامنٹس کر رہا ہے، اس کا جائزہ لے رہا ہے، ایک اپنی فکر کا اظہار کر رہا ہے، اس کا بھی پاکستانی سسٹم پہ پریشر پڑ رہا ہے. پہلے تو انٹرنیشنل کمیشن فار جورس کی اسٹیٹمنٹ آئی 26 امینڈمنٹ کے بعد، انہوں نے اس کو بہت کنڈیم کیا. اس کے بعد اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹ کے جو ہیڈ ہیں، جو آفس آف دا ہیومن رائٹ کمیشن ہے، ان کے ہیڈ جو ہیں واکر ٹرک، ان کی اسٹیٹمنٹ آئی، اس حوالے سے ان کا ٹویٹ بھی آیا، اس پہ ہیڈ لائنز بنی، دنیا بھر میں پاکستان کے اخبارات میں بھی اس کی ہیڈ لائنز بنی. اور اس کے جواب میں آج کے دن میں جو گزشتہ 24 گھنٹے ہیں اس میں پاکستان کی جو اسپوکس پرسن ہے فورن آفس کی جناب ممتاز زہرا بلوچ صاحب، ان کو پتہ نہیں ویسے رات کو کیسی نیند آتی ہے، وہ بھی پروپوفول ہی اپنے آپ کو لگاتی ہوں گی. تو بہرحال ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک طرف تو کانگریس کو بڑا کنڈیم کیا امریکہ کی، انہوں نے کہا کہ یہ تو بالکل پاکستان کے اندرونی جو ہمارا اتنا زبردست شاندار قسم کا ہماری اسلامی حکومت چل رہی ہے اس کے اندر یہ انٹرفیئر کر رہے ہیں سلطنت عثمانیہ کے اندر. اور دوسری طرف انہوں نے یہ کہا کہ جو واکر ٹرک ہیں اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹ ہیڈ ہیں، ان کو دراصل پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کس قسم کے حالات ہیں. ان کی جو بھی کامنٹس ہیں یہ سارے کے سارے مس انفارمیشن کے اوپر اور غلط فہمیوں کے اوپر جو ہے یہ مبنی ہے. ایک اور ڈیولپمنٹ کو دیکھ لیجیے، انگریزی زبان میں کہتے ہیں لاجک سے لا آف ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز، یعنی آپ کے ایکشنز کے خلاف ایسے بھی ری ایکشنز ہوتے ہیں جو آپ نے ٹھیک طرح سے پہلے سوچا ہی نہیں ہوتے. یہ ہے لا آف ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز. ابھی افرا سیاب خٹک صاحب نے جو پاکستان کے ایک ممتاز سیاستدان ہیں خیبر پختونخوا کے، انہوں نے ایک پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے رکھی ہے. اس پٹیشن میں بنیادی طور پہ 26ویں ترمیم جو ہے اس کو چیلنج کیا گیا ہے، لیکن اس کا بڑا انٹرسٹنگ ان کا پوائنٹ ہے. ان کا ایک پوائنٹ یہ بھی ہے
کہ یہ ایک ایسی پارلیمنٹ ہے جس کے بہت سے ممبران جو ہیں ان کی اپنی قانونی حیثیت جو ہے وہ الیکشن ٹریبونلز میں چیلنج ہوئی بھی تھی، اور یہ ممبران جو ہیں وہ کس طرح سے ایک اس طرح کی آئینی ترمیم جو پاکستان کے پورے جوڈیشل سسٹم کو اور ان الیکشن ٹریبونلز ہی کو بدل دے، یہ کیسے یہ پارلیمنٹ ایسی ترمیم کر سکتی ہے؟ اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس پٹیشن کو سننے کے لیے فل کورٹ بننا چاہیے۔ اچھا، دوسری طرف کیا ہو رہا ہے کہ نہیں، جتنی پٹیشنز اس وقت آ رہی ہیں وہ سب کی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں بینچز نہیں چاہیے، یہ ایشو اس قسم کا ہے کہ اس کے اوپر فل کورٹ بننا چاہیے۔ منصور علی شاہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا جو آرڈیننس ہے اس کے اوپر فل کورٹ بننا چاہیے۔ اچھا، ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو ریفرنس کا جو بھی ڈنر شنر تھا، اس کے اندر منصور علی شاہ صاحب نے، اس کے اندر منیب اختر نے، اس کے اندر اطہر من اللہ نے، عائشہ ملک نے اور شاہد وحید جو ہیں، جسٹس شاہد وحید، انہوں نے اس میں شرکت نہیں کی ہے۔ اب میں اسٹیج کے اوپر آپ کو بالکل آخر میں 2 چھوٹے چھوٹے بڑے انٹرسٹنگ قسم کے کلپس دکھانا چاہتا ہوں۔ ایک کلپ ہے برطانیہ کے شہر کیپٹل سٹی لندن کا، پاکستان ہائی کمیشن کے باہر ایک انٹریکشن ہے، اور دوسرا کلپ جو ہے وہ کاشف عباسی صاحب کے پروگرام ARY نیوز کا ہے، جس میں ان کے ساتھ فیصل واڑا صاحب اور فواد چودھری صاحب پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ 2-4 دن پہلے کا یہ ڈسکشن ہے۔ جو لندن کا کلپ ہے اس میں ہائی کمیشن کے باہر ایک بڑے سوٹڈ بوٹڈ جناب، ریڈ بڑی خوبصورت انہوں نے جیکٹ لگائی ہوئی ہے، ریڈ رنگ کی ٹائی، اوپر کلپ ہے۔ دیکھنے میں تو کوئی اور ملک ہوتا تو آپ کہتے ہیں ڈپلومیٹ ہے، لیکن پاکستانی ڈپلومیٹ جو ہیں وہ ان کے پاس نہ تو اتنے اچھے کپڑے ہوتے ہیں، نہ ہی وہ بیچارے اتنے ویل فیڈ ہوتے ہیں۔ تو یہ جو شخصیت ہے ان کو لگتا ہے کہ کھایا شاید زندگی میں بہت اچھی طرح سے، صحت بہت اچھی ہے، لیکن یہ ہے کہ ادھر کوئی خاص کام جو ہے وہ نہیں ہو سکا۔ تو ان سے ایک ٹک ٹاکر وہاں پہ کھڑا ہے شرارتاً، وہ ان سے پوچھ لیتا ہے کہ بھائی عمران خان باقی سب لوگوں کی گرفتاریاں پرزنرز وغیرہ کی جو ہوئی ہیں پاکستان میں، اس پہ آپ کا کیا کامنٹ ہے؟ وہ خالی ان کرنل صاحب سے نہیں پوچھ رہا، اور بھی بہت سے لوگوں سے پوچھ رہا ہے۔ کرنل صاحب جو ہیں وہ پہلے ایسے اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں کہ جیسے کوئی بالکل نوم چامسکی کی طرح ایک فلسفے کا اظہار کرتے ہیں عمران خان کے حوالے سے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ صورتحال کو دیکھنے کے دراصل بہت سے اینگلز ہیں۔ پھر ساتھ ہی ان کو خیال آتا ہے، کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ میری ویڈیو بھی بنا رہے ہیں، تو یہ چیز غیر قانونی ہے، بغیر کانسنٹ کے آپ میری ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اس پہ وہ جو ٹک ٹاکر ہے، شرارتی ٹک ٹاکر جو ہم نہیں جانتے کون ہے، میں نے تو ٹویٹر پہ دیکھی ہے، وہ ان کو یاد کرواتا ہے کرنل صاحب کو کہ کرنل صاحب یہ ایک پبلک سپیس ہے، اور برطانیہ میں پبلک سپیس میں، امریکہ اور برطانیہ میں پبلک سپیس میں جو پبلک قسم کے فگرز ہوتے ہیں ان سے آپ کسی بھی قسم کا سوال پوچھ سکتے ہیں اور اس کی آپ ویڈیو بھی بنا سکتے ہیں۔ تو جب وہ یہ کہتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نو آئی ڈونٹ تھنک سو، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کلپ۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ان ایتھیکل ہے، یہ غیر قانونی نہیں بھی ہے تو یہ غیر اخلاقی ہے۔ اس پہ وہ ٹک ٹاکر تھوڑا شریف ہے، تھوڑا سا وہ ہچکچا کے ان کو یہ یاد کروانے کی کوشش کرتا ہے کہ آپ کے تو ملک میں جس کے آپ نمائندے یا ریپرزنٹیٹو ہیں، وہاں تو 72 برس کی عورتیں جو ہیں ان کو دہشت گردی کے فالس الزامات کے اندر جو ہے وہ گرفتار کیا جا رہا ہے۔ یہ کلپ دیکھیں آپ۔ Which you may not be aware of, and you're recording, I'm Yes. saying that. So Yes. you're not allowed to record without taking consent from the other person. Sir, this is a public place, sir. That doesn't matter. There are some basic human ethics. Well, basic human ethics ke bare mein, if you arrest 72-year-old women with terrorism charges, don't you think that's unethical, sir? Sir? Don't you think that's You unethical, cannot sir? record without the consent of the other person. ذرا اندازہ لگائیں کرنل صاحب کی ذہنی حالات کے اوپر۔ برطانیہ میں، لندن میں کھڑے ہو کے ایتھکس کی، اخلاقیات کی بات کرنے والے کرنل صاحب کو ذرا احساس نہیں ہے کہ وہ ایک ایسے ظالم، فاسق، کرپٹ اور ٹیرینیکل رجیم کے ریپرزنٹیٹو ہیں جو صرف وہ تو ٹک ٹاکر بیچارے کو اس کو جلدی میں یاد نہیں آیا، اس سے تو صرف یہ کہہ دیا کہ 72 برس کی عورتوں کو جو ہے آپ ان کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کاٹ رہے ہیں۔ آپ تو اس رجیم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں کرنل صاحب جو لوگوں کے گھروں کے دروازے آدھی رات کے بعد توڑتا ہے، جو اسے کہتے ہیں چھوٹے بچوں کے سامنے، بیویوں کے سامنے ان کے خامندوں کو، ان کے ایلڈرز کو مار پیٹ کے گھر سے گھسیٹ کے لے جاتا ہے۔ آپ تو ایک ایسے رجیم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جہاں پہ آپ کی افسروں کی ایک پوری فوج لگی ہوئی ہے جو لڑکے لڑکیوں کی ویڈیوز بناتی ہے، ان کے ماں باپ کو، سیاست دانوں کو، عورتوں کو آپ بلیک میل کرتے ہیں۔ خان صاحب آپ کہاں اس سچویشن میں ہیں کہ آپ کسی کو ایتھکس لفظ بھی آپ کے منہ سے نکل جائے؟ میں تو حیران ہوں کہ آپ کو یہ لفظ یاد ہے، آپ نے لندن کے اندر کھڑے ہو کے لفظ ایتھکس استعمال کر دیا کرنل صاحب۔ بڑی حیرانگی ہوئی مجھے آپ کی پوری ذہنی مینٹل ڈیولپمنٹ کے اوپر۔ جو دوسرا میں آپ کو کلپ دکھانے لگا ہوں کہ وہ کلپ ہے جس میں فواد چودھری صاحب کے اور فیصل واڈا صاحب کے جو کامنٹس ہیں، اور ادھر کلپ آپ دیکھیں پھر میں اس کے اوپر کامنٹ کرتا ہوں۔ میں کہتا ہوں اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے کہ آپ انگیجمنٹ کریں گے اور آپ چیزوں کو، اچھا اب اس کے اندر اور بھی چیزیں آ گئی ہیں، مثلا باہر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں، سوشل میڈیا کا پرابلم جو ہے نا سب سے بڑا، فار ایگزامپل جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو سیپریٹسٹ ہیں یا جو لوگ اپنے پاؤنڈ بنا رہے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے اس اینگری کراؤڈ کے اوپر
پیسے بنا رہے ہیں ان سے ڈسٹینس کرنا بڑا ضروری ہے. تو بھائی ہم آپ کو اسی جہنم سے تو روک رہے تھے کہ اتنا نہ آگے چلے جاؤ گے واپسی. Oh yeah, it's not about you guys, but I understand. Okay, but what I'm saying is that none of that is a crime. آج آپ ایک طرف بولا جٹ بنے ہوئے یہ کلپ جو آپ نے دیکھا کاشف عباسی صاحب کے پروگرام کا، اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیصل واڑا صاحب اور فواد چودھری صاحب دونوں ہی سسٹم کی تھاٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. فرق اتنا ہے کہ فیصل واڑا بہت کروڈ طریقے سے وہ سب کچھ کہہ رہے ہیں اور فواد چودھری صاحب ایک سوفیسٹیکیٹڈ اینڈ طریقے سے کہہ رہے ہیں. فیصل واڑا جو ہے مسلسل اس پروگرام میں یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو بہت سمجھایا، مجھے پہلے ہی پتا تھا کیا ہوگا کہ آپ 18 ویلر ٹرک سے ٹکر نہ ماریں، اور بنیادی طور پہ یہ ہے کہ پاکستان پہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا کنٹرول رہے گا، فوج کا کنٹرول رہے گا، پاکستان کا جو نظام ہے وہ کبھی تبدیل نہیں ہوگا، پاکستان کے لوگوں کی قسمت میں یہی لکھا ہوا ہے. بیسک اسمپشن کیا ہے فیصل واڑا کی؟ یہ بیسک ایک پیراڈائم ہے جس کے اوپر یہ پوری کہانی کھڑی ہے. وہ پیراڈائم یہ ہے کہ عمران خان نے فوج کی طاقت کو للکارا. اس میں بہت سے عمران خان کے ایڈمائرر اور سپورٹر بھی بلیو کرتے ہیں. 10 اپریل 2022 سے پہلے کبھی عمران خان نے فوج کی طاقت کو نہیں للکارا. جو کچھ پاکستان میں ہوا وہ فوج نے ایز این انسٹیٹیوشن نہیں کیا. پاکستان کی فوج پاکستان کے لوگوں کے خلاف، پاکستان کی ریاست کے خلاف ایک بین الاقوامی سازش ہوئی جس کے بہت سے ایکسٹرنل پلیئرز ہیں، اور جس میں ایک فوج کے آرمی چیف جنرل باجوہ نے پاکستان کی فوج اور پاکستان کے لوگوں کا اور پاکستان کی ریاست کا سودا کیا اور اپنا انہوں نے قسمت جو ہے وہ بنا لی. یہ اصل چیز ہے جس کی طرف یہ لوگ آنا نہیں چاہتے. لیکن دوسری طرف جو ہے وہ جب آپ فواد چودھری صاحب کو دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ انگیجمنٹ ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ہی فواد چودھری صاحب یہ کہتے ہیں لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان سے باہر جو ویلاگرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ دراصل سیپریٹسٹ. اچھا، سیپریٹسٹ بڑی انٹرسٹنگ ٹرم ہے. مجھے تو کوئی ایسا پرومیننٹ ویلاگر نہیں پتا جو علیحدگی پسند ہو پاکستان سے باہر بیٹھا، انلیس کہ کوئی ایسا بہت ہی طاقتور قسم کا بلوچ ویلاگر بیٹھا ہوا ہے جو پاکستان سے باہر بیٹھ کے سیپریٹزم کی بات کر رہا ہے اور فواد چودھری صاحب کو اس کا پتہ ہے اور ہم سب کو نہیں پتا، تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ الفاظ کا ہیر پھیر ہو. پھر فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ اصل میں پاؤنڈ کا بھی مسئلہ ہے. اب فواد چودھری صاحب اتنے عقل مند و اسمارٹ ہیں کہ گوگل جو ہے اور یوٹیوب جو ہے وہ جس نے دنیا میں جہاں کہیں بھی وہ پیمنٹ کرتا ہے وہ ڈالر میں کرتا ہے، پاؤنڈ یہاں کہیں فٹ نہیں ہوتا. برطانیہ کے سامراج کے پاس اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہے گوگل کی طرح کی. لیکن لاجک فواد چودھری صاحب کی دیکھیں کیا ہے. فواد چودھری صاحب کی لاجک یہ ہے کہ جو لوگ پاکستان سے باہر 2-4 بیٹھے ہوئے ہیں، چونکہ ان کو ڈالر اور پیسہ ملتا ہے اس لیے وہ انتہا پسندی کی باتیں کر رہے ہیں، اور اگر ان کو کنٹرول کر لیا جائے کسی طرح سے، ان کی آواز اور ان کے آئیڈیاز اگر پاکستان میں نہ پہنچیں اور ایکو سسٹم کے اوپر جس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کو کنٹرول ہے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا روب اور طاقت زیادہ ہوگی. پھر یہ عمران خان اور تحریک انصاف اور باقی سب لوگوں کو کمپرومائز کرنا پڑے گا. دس از واٹ فواد چودھری صاحب از ایکچولی سیئنگ، اینڈ آئی ہوپ کہ فواد چودھری صاحب اور ان کے چاہنے والے جو ہیں ان کی، کیونکہ ایک جملہ بھی آپ کے اندر کی تھاٹ جو ہے اس کو ریفلیکٹ کر دیتا ہے. اصل حقیقت کیا ہے جس کو فواد چودھری صاحب نے ایسی یبڑی ماری ہے؟ اصل حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ باہر بیٹھے ہیں ان کو اتنے ویوز نہیں ملتے کہ ان کو سپریس بھی کیا جاتا ہے. پاکستان کے اندر 1 نہیں 2 نہیں 3-4 ایسے ویلاگر بیٹھے ہیں جن کے 24 گھنٹے کے اندر کے ویوز جو ہیں وہ 500,000، کیونکہ 2 ویڈیوز کرتے ہیں، 500,000 سے کئی ملین تک کے ان کے 24 گھنٹے کے ویوز ہوتے ہیں. 1 نہیں ہے 2 نہیں ہے، کئی لوگ ایسے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اسی حساب سے ان کو ڈالر بھی ملتے ہیں، اور وہ ڈالر ان کے روک نہیں رہے، ان کی ویڈیوز کو بھی کوئی روک نہیں رہا. جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان میں اور جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان میں صرف ایک فرق ہے. جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر جبر ہے، وہ کھل کے بول نہیں سکتے. جو پاکستان سے باہر ہیں ان کے پاس بولنے کی اور سوچنے کی آزادی ہے. دیٹ از دی اسینشیل ڈفرنس فواد چودھری صاحب. تو آپ ہوپ یو ول ریفلیکٹ آن دیٹ. تھینک یو.